साफ़ी साहब, आपकी नज़र में कौन है जो इलेक्शन को मुतनाज़ बनाने की कोशिश कर रहा है? आप सचमुच में ये सवाल पूछ रही हैं जी मरियम? ज़रा सोच समझ के जवाब दीजिएगा साफ़ी साहब। ये सवाल तो डॉक्टर हसन अस्करी रिजवी साहब से पूछना चाहिए, जमहूरियत, क्योंकि वो निगरान वज़ीर आला रह चुके हैं। ये आती डॉक्टर साहब के पास वापस जी, आप मुश्किल सवाल आप मुझसे मुश्किल सवालात आप मुझसे ही पूछते हैं। जो मेरे बुज़ुर्ग बैठे हैं, जो मुझसे ज़्यादा साहिब इल्म भी है, साहिब बसीरत भी है। लेकिन चले, जमहूरियत का हुस्न मरियम में है और अपने ज़्यादा बाखबर है। लेकिन ये सारी चीज़, जी हाँ, लेकिन ये दारुल हुकूमत से ये चीज़ें नहीं चल रही है, ये हमारे करीब ही से चल रही है। लेकिन ज़ाहिर है वहाँ पे पर जलते हैं। इस्लामाबाद की फ़ज़ाएं क्या कहती हैं साफ़ी साहब, मामलात किस तरफ जा रहे हैं? सच्ची बात है मरियम के बहुत मायूसी का आलम है। आज तक पाकिस्तान में कोई भी इलेक्शन ऐसे नहीं हुए हैं कि जिनके बारे में हम कह सकते हैं कि उस पर किसी को एतराज़ नहीं था। लेकिन अभी तक जो कुछ होता रहे वो नताइज के हवाले से बात होती रही है। ये नताइज पे एक जमात को एतराज़ होता, दूसरा जो जीत जाती जमात वो अपने उसको फ़तह करार देती, दूसरी जमात जो हार जाती या जो जमातें हार जाती उनका वावेला हम सुनते रहें। लेकिन इस दफ़ा कुछ निराली ही कैफियत है इस वक्त। अगर इसको हम हफ्ता इस्तिरदाद का है, क्योंकि इतने बड़ी तादाद में कागज़ात मुस्तरद हुए हैं कि उसके लिए मुस्तरद का लफ्ज़ ही छोटा पड़ गया है। और आप पहले भी इलेक्शन कमीशन के हवाले से बहुत सारी शिकायत थी जमातों को, मुख्तलिफ़ जमातों को। लेकिन आज का दिन तो जो उनका हुस्न इंतखाब था आरओस के हवाले से और DROs के हवाले से, उसने तो सवालात तो क्या बिल्कुल शवाहिद ही सामने रख दिए हैं कि आने वाले इंतखाबात अब इस आज के दिन के बाद तो मुझे उस पर एक मरतबा फिर शकूक व शुबहात का इजहार करना पड़ रहा है कि पता नहीं 8 फरवरी को पोलिंग डे का इनेकाद हो भी जाएगा कि नहीं। लेकिन आज के दिन इलेक्शन कमीशन और मुतलका जो दीगर इदारे हैं उनके किरदार पे बहुत बड़ा सवालिया निशान उसने खड़ा कर दिया है। मौलाना फजल रहमान भी बड़े तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे हैं दहशतगर्दी के हवाले से। देखिए मौलाना फजल रहमान के दहशतगर्दी के हवाले से जो उनके ख़दशात है उससे मुझे इत्तेफाक है, क्योंकि वो जिन जिन इलाक़ों से लड़ रहे हैं, ना सिर्फ DI खान और टांग की बात आप छोड़े, जहाँ पशीन से, जहाँ से बलूचिस्तान के जिस इलाके से वो इंतखाब लड़ना चाहते हैं वहाँ पे भी बहुत सारे मसले हैं अमन व अमान के हवाले से। और ये मैं नहीं, पाकिस्तान के वफाकी इदारे उनकी जान को ख़तरे के बारे में रोज़ाना की बुनियाद पे एक लेटर जारी कर रहे हैं। अहमद वली ख़ान को डराया जा रहा है, बताया जा रहा है कि वो इलेक्शन कैंपेन के लिए ना निकले। लेकिन मौलाना साहब भी बाज नहीं आते, वो उनके बारे में सोशल मीडिया में यही है कि इंतखाबात जीतने के लिए चाहे पशीन भी जाना पड़े तो मौलाना साहब को जाना चाहिए, इसलिए वो पशीन गए, वहाँ पे उन्होंने कागज़ात जमा कर दिए हैं। लेकिन इंतखाबी मुहिम के हवाले से बलूचिस्तान के सरहदी इलाक़ों और खैबर पुख्तूनख्वा के इलाक़ों में बहुत ज़्यादा मसले मसाइल है। स्पेशली जो मौलाना जैसी जो मजहबी जमातें हैं जिनका एक मुखालिफ नज़रिया है अस्करियत पसंदों से, और जो कौम परस्त जमातें हैं उनको बहुत ज़्यादा ख़दशात है। आप ख़ुद जानती हैं कि कल भी बका खेल के इलाके में ऑपरेशन हुआ, आज भी वहाँ पे बहुत ज़्यादा ख़दशात है। जनूबी अजला में सिक्योरिटी के बहुत ज़्यादा थ्रेट है। खोस्त में ये इत्तलात आ रही है कि वहाँ पे एक हाई लेवल जो पाकिस्तान को एक वांटेड TTP का लीडर था उसकी मारने की गैर मुसद्दिक़ा इत्तलात आ रही है। तो ज़ाहिर है इन बातों का फिर रिएक्शन आता है और साफ टारगेट फिर यही सियासी लीडरशिप उनके लिए होते हैं, क्योंकि इन्होंने अगर कैंपेनिंग करनी होती है, जलसे जुलूसों में अगर इन्होंने निकलना होता है तो वो उनको फिर निशाना बनाते हैं। ये ऐसी सूरत हाल में इंतखाबी मुहिम चलाना मुश्किल हो जाएगा और मौलाना इसी बात पर जो है तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे हैं। साफ़ी साहब, PTI के पास अब क्या रास्ता बचा है आपके मुताबिक?
دیکھیے راستہ تو یہی ہے کہ وہ چاہے حالات جیسے بھی ہو جمہوریت ہی پہ اگر گامزن رہا جائے اور عمل پیرا رہا جائے تو بہتر ہی ہوگا۔ ہم نے دیکھا تھا ماضی میں کہ جب بےنظیر بھٹو کو آج سے تقریباً 16 سال پہلے جب شہید کیا گیا تو پیپلز پارٹی نے تب بھی جمہوری راستہ نہیں چھوڑا، اور پھر ہم نے دیکھ لیا کہ اس کا ثمر بھی ان کو مل گیا۔ حالانکہ اتنی عالم اسلام کی اتنی بڑی لیڈر کی اتنی بے رحمانہ انداز سے شہادت، اور اس کے بعد پیپلز پارٹی کا انتخابی عمل میں بدستور رہنا، وہ بہت بڑے دل گردے والی بات تھی، جگرے والی بات تھی کہ پیپلز پارٹی نے پھر بھی جمہوری اور پارلیمانی نظام میں رہتے ہوئے اپنی لڑائی لڑی، اور پھر ظاہر ہے جس طریقے سے پھر مشرف کو آؤٹ کیا گیا وہ ساری کہانی اس کی دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ دوسرا کوئی راستہ نہیں ہے۔ جو ادارے ہیں اسپیشلی الیکشن کمیشن نے اگر اپنے دامن پہ لگے داغ کو صاف کرنے ہیں اور اپنے آپ کو واقعی ایک منصف کی جگہ پہ الیکشن کمشنر دیکھنا چاہتے ہیں تو پھر پیپلز جو پی ٹی آئی کے جو ان کی جو شکایات ہے اس کے ازالے کے لیے ضرور اقدامات کرنے ہوں گے۔ جس طرح شامی صاحب نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ جو کاغذات نامزدگی آج مسترد ہوئے تو ٹریبیونلز میں جب یہ شکایات جائیں گی تو ہمیں یقین ہے اور ہم یہ امید بھی رکھتے ہیں کہ وہاں سے ان امیدواروں کو شنوائی حاصل ہو جائے گی، ان کے جو شکایات ہے ان کا ازالہ ہو جائے گا، اور الیکشن میں جو یہ بدمزگی آج جو ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے کہ ایک پارٹی کو بالکل کارنر کرنے کی جو ایک بھونڈے انداز سے ایک عمل جاری ہے، تو اس میں اگر عدالت نے انٹرفیرنس کی اور اس جو پی ٹی آئی کو اگر انہوں نے کچھ ریلیف دیا تو اسی کے ذریعے پھر ظاہر ہے پی ٹی آئی کو مزید آگے بڑھنے کا ایک راستہ بھی فراہم ہوگا۔ لیکن اس میں جو آپ کا سوال ہے اس سے زیادہ اہم یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی بجائے ریاست کو چاہیے کہ وہ پی ٹی آئی کو راستہ دے۔ ریاست کو کیا کرنا چاہیے یہ خود ریاست نے فیصلہ کرنا ہے۔ فی الحال آپ کہہ رہے ہیں کہ عدالت کی طرف سے کوئی راستہ مل سکتا ہے پاکستان تحریک انصاف کو، اور ہمارے پینل کو امید ہے کہ عدالت ریلیف مل سکتا ہے پاکستان تحریک انصاف۔ صافی صاحب نہ تو اندرونی معاملات کچھ سیٹل ہو رہے ہیں، اتحادیوں کے ساتھ بھی ابھی تک کوئی بات نہیں بن پا رہی، کیا وجہ ہے اس کی؟ دیکھیں مخالفت تو اعلیٰ سطح پہ ایک دوسرے کے خلاف موجود ہے، دو تین مختلف آراء پائے جاتے، گرچہ جمہوری نظام میں یا جمہوری پارٹیوں میں مختلف آراء لوگوں کا ہونا وہ کوئی بری بات نہیں ہے، ایک توانا بات ہونی چاہیے، لیکن یہاں پہ جو ہمارا جو ایک دوسرے کے لیے ٹالرنس لیول اس حد تک کمزور ہے کہ ہم ایک دوسرے کی بات نہیں مانتے، اور مسلم لیگ نون کی قیادت کا بھی یہی المیہ ہے۔ ایک تو نواز شریف صاحب کافی مدت تک عملی سیاست سے اور عملی گراؤنڈ سے باہر رہے ہیں، ابھی تک ان کو ایڈجسٹ ہونے میں تھوڑے سے مسائل کا سامنا ہے، اس لیے ان کے اعتماد میں یا ان کی ڈیسیجن میکنگ میں اس میں وہ جو ان کی غیر حاضری تھی وہ اثر انداز ہو رہی ہے۔ دوسرا کچھ جو عدالتوں کی طرف سے جو کچھ فیصلے ان کے مخالفین کے حق میں ہو رہے اس سے بھی ان کے ارادے اور ان کا جو اعتماد ہے وہ متزلزل ہوتا ہے، اور ایک بات اور بھی ہے کہ اس وقت ان پہ زیادہ امیدواروں کا جو ہے وہ بھی پریشر ہے، ایک ایک سیٹ کے لیے کئی درخواستیں انہیں موصول ہوئی ہے، اور تمام جو ہے دعوے دار بھی ہے، اور نواز شریف اور شہباز شریف صاحب سے اپنی قربت اور اپنی قربانیوں کا وہ راگ بھی ان کے سامنے الاپتے ہیں، تو یہ مسائل ان کے سامنے ہیں۔ مجھے پنجاب کے بارے میں تو شامی صاحب اور سلمان غنی صاحب اور ڈاکٹر صاحب سے وہ اتھارٹیز آپ کے پاس بیٹھی ہیں، لیکن خیبر پختونخوا کے حوالے سے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ وہاں پہ بھی بہت زیادہ مسئلے مسائل ہے۔ امیر مقام ایک سائٹ پہ جا رہے ہیں، پیر صاحب ارشاد دوسری طرف پہ چلے گئے، اقبال ظفر زگرہ اپنا رونا رو رہے ہیں، اور شامی